अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 23 फरवरी बरोज पीर। इस वक्त जी सुप्रीम कोर्ट के अंदर धरना जारी है। पीटीआई की तमाम लीडरशिप सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज कर रही है। यह धरना अचानक शुरू किया गया है। अचानक जो है वो पता चला कि सुप्रीम कोर्ट के बाहर वकला पहुंचे हुए हैं। पीटीआई की तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत पहुंची हुई है। अब एक चीज तो आपके सामने है कि धरना शुरू हो गया और मुतालबात जो सामने रखे गए हैं, अब इसके पीछे क्या चीज है, यानी अहम चीज क्या है कि अचानक धरना शुरू कर देना। इससे पहले धरने खत्म करवाए गए थे, कहा गया था रमजान के तकद्दुस का ख्याल किया जाए। अब अचानक धरनों का शुरू हो जाना, तो कुछ तो है ना इसके पीछे। बज़ाहिर जो आपको बताया जा रहा है कि वो जी मुलाकातें नहीं हो रही खान से, खान के केसेस फिक्स नहीं हो रहे, इसलिए सुप्रीम कोर्ट। अच्छा, फिर इस सारी सिचुएशन के अंदर आज एक फैसला आया है वफाकी आईनी अदालत से, और वो चीजों को मजीद मशकूक कर देता है। उस हवाले से भी बात करेंगे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत में क्या हुआ है, अडियाला जेल आज अभी कौन पहुंचा है, किसकी मुलाकात किसके साथ होने जा रही है, इस हवाले से भी एक खबर है, वो भी आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सलमान राजा, उनकी गुफ्तगू अभी सामने है और मैं कोशिश करूंगा कि अगले वीलॉग के अंदर अगर धरना जारी रहा तो सुप्रीम कोर्ट से आपको अपडेट करूं। अभी क्योंकि आपको अपडेट करना जरूरी था, अचानक पता चला जी सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना है, तो मैंने चीजों को फिर पता लगाया कि पसे पर्दा क्या चल रहा है। जरा गुफ्तगू। सलमान अकबर राजा कहते हैं कि चीफ जस्टिस को हम याद करवाने आए हैं कि अभी तक इमरान खान को उनके जाती मुआलजीन नहीं देख सके और न ही इमरान खान से उनकी फैमिली की मुलाकात करवाई गई है। तो वो कहते हैं कि हमारा पर्पज ये है कि हम जरा चीफ जस्टिस को याद करवाएं कि जिन्होंने केस की समाअत शुरू की थी, फ्रेंड ऑफ द कोर्ट बनाया था, और उसके बाद एक रिपोर्ट आई थी और पुरइसरार खामोशी हो गई, और उस पुरइसरार खामोशी के अंदर पीटीआई का अपना भी किरदार था। अच्छा, यहां पे जरा सा रुकिएगा, मैं आपको बताता हूं कौन कौन पहुंचे हुए हैं। जरा रुकिएगा, मैं एक फैसला आपके सामने रखना चाहता हूं जो आज आया है। आईनी अदालत के इख्तियारात, यानी ये लड़ाई है सुप्रीम कोर्ट की और अब नई बनने वाली जो सुपीरियर कोर्ट है उससे भी बड़ी आईनी अदालत की। फैसला लिखा है जस्टिस आमिर फारूक ने, साबिक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट। अच्छा, क्या फैसले में लिखा गया है? लिखा गया है 27वीं तरमीम से कबल कानून और आइन की तशरीह का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट का था। नए आईनी स्कीम के तहत आइन और कानून की तशरीह का आईनी इख्तियार आईनी अदालत का है। वो बताना चाह रहे हैं कि भाई 27वीं तरमीम से पहले तो सुप्रीम कोर्ट ही सबसे बड़ी अदालत थी और वही आइन की तशरीह कर सकती थी। अब ये इख्तियार 27वीं तरमीम के बाद हमारे पास है, वफाकी आईनी अदालत के पास है। अच्छा, कहते हैं कि आईनी अदालत कानून साजी की आईनी हैसियत का जायजा ले सकती है। आइन वफाकी आईनी अदालत को तशरीह के किसी भी मुकदमे का रिकॉर्ड मंगवाने का इख्तियार भी देता है। 27वीं तरमीम से सुप्रीम कोर्ट के तशरीह और कानून साजी के जायजे का इख्तियार खत्म हो गया है। यानी सुप्रीम कोर्ट को बताया गया एक जूनियर जज की जानब से, आमिर फारूक साहब की जानब से, जो कि आप सुपीरियर बन चुके हैं, कि सुप्रीम कोर्ट साहब, आप जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, आपका कोई इख्तियार नहीं है, आप कोई आइन की तशरीह, आइन के हवाले से मुकदमा नहीं सुन सकते। ये इख्तियार हमारे पास है, जो रिकॉर्ड जो है। ये खबर मैंने आपके सामने क्यों रखी? खबर इसलिए रखी कि सुप्रीम कोर्ट की अहमियत ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के साबका जूनियर जज जो अब आईनी अदालत में चले गए हैं, वो सुप्रीम कोर्ट को बता रहे हैं कि भाई तुम क्या हो, तुम क्या बेचते हो, तुम्हारी हैसियत क्या है। तो फिर सुप्रीम कोर्ट के बाहर जाके धरना देने का जवाज क्या है? यानी ये समझ से बालत आ रहा है ना, अजीबोगरीब चीज है ना। सलमान अकबर राजा भी शरीक हैं। सलमान राजा मुल्क के सबसे बड़े वकील हैं। अलामा नासिर अब्बास हैं, मीना खान हैं, शाहिद खटक हैं, शफी जान हैं, राजा मतीन हैं, अब्दुल इस्लाम अफरीदी हैं, अली मोहम्मद खान हैं, उमर डार हैं। इसके अलावा पंजोथा बरादरान है, एक लंबा छोड़ा यानी काफ़ी तादाद के अंदर लोग, रीजनेबल तादाद जो है
وہ اس وقت تصویریں جو سامنے آ رہی ہیں، میرے خیال سے چیزیں تو پس پردہ چل رہی ہیں، یہ تو سب کو پتہ ہے۔ یہ اور بات ہے وہ چیزیں کامیاب ہوتی ہیں یا ناکام ہوتی ہیں، اور جس طرح سے ایک کیمپین اب نون لیگ کے اندر سے کیمپین ہلکی ہلکی سی فیلڈ مارشل کے خلاف شروع ہو رہی ہے، آرمی اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر سے کہہ لیں یا ان کے جو لوگ غیر سرکاری ترجمان ہیں ان کی طرف سے ایک کیمپین شروع ہے مریم نواز کے خلاف، اور زرداری خود تھوڑا تھوڑا پریشان ہے، چالیں چل رہا ہے، تو چیزیں تو گڑبڑ ہے، ہلکی پھلکی، بہت زیادہ نہیں، ہلکی پھلکی۔ اب تحریک تحفظ یعنی پاکستان والے، ان کی بھی بیک ڈور ظاہر رابطے ہوں گے، اور ان رابطوں کی وجہ سے ہی خان کی ہیلتھ والے معاملے پر جب لوگ نکلنا چاہ رہے تھے لوگوں کو روکا گیا، دھرنوں کو ختم کروایا گیا، اور اس سے پہلے 8 فروری کا بھی ہومیوپیتھک ہی احتجاج تھا۔ تو اب اچانک دھرنا شروع، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے۔ دیکھیں نا، کل جو خیبر کے اندر سہیل افریدی کے اپنے علاقے کے اندر ایک گاڑی پر ڈرون مار دیا گیا اور اس کے اندر شہادتیں ہو گئی، لوگ زخمی ہو گئے۔ سہیل افریدی پہلے تو کہتے تھے کہ ایف آئی آر کٹے گی، پرچہ ہوگا، کس کی جرت، اور خان کا بھی ایک واضح موقف کہ بھائی ڈرون حملے نہیں ہونے چاہیے، آپریشن بند ہونا چاہیے۔ خاموشی کا مطلب تو یہ ہے نا کہ آپ کو ڈیل شیل کو معاملات کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی انقلاب نہیں آ سکتا اس ملک کے اندر، انقلاب کے کوئی چانس نہیں ہے، لوگ نہیں نکل رہے، یا ہم اتنے جوگے نہیں ہیں، خان 3 سالوں سے جیل میں ہے، کوئی راستہ نکال کے خان کو باہر نکلوائیں، اگلی گل بعد میں ہوگی۔ تو اب اچانک اس دھرنے کے لیے آنا، جب پتہ بھی ہے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے پاس کوئی اختیار نہیں، تو مطلب صاف ہے کہ وہ پیغام دیا جا رہا ہے، کیونکہ آج اور پھر انشور کیا جا رہا ہے نا، آج ہے 23 فروری، بتایا گیا حکومت کی جانب سے کہ 25 فروری کو خان کو ہسپتال منتقل کر سکتے ہیں، یا وہ انجیکشن والا معاملہ جو ہے، تو اس کے لیے تھوڑا سا دباؤ بڑھانے کے لیے کہ اگر آپ نہیں کرتے منتقل، یا اگر آپ اپنے وعدوں پر عمل نہیں کرتے تو پھر ہم دوبارہ بھی سڑکوں پر آ سکتے ہیں۔ تو بیسیکلی اس دھرنے کا پرپس تو یہی ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسری چیز مجھے نظر نہیں آتی، بظاہر آپٹکس ہیں کہ وہ آ گئے، وہ بیٹھ گئے، وہ یہ، باقی ظاہر ہے کچھ چیزیں جو ہیں وہ پس پردہ بھی چل رہی ہوتی ہیں۔ جسٹس محسن اختر کیانی بڑے تگڑے بڑے بہادر جج ہیں، یہ اور بات ہے، حالات کے مارے ہوئے ہیں، اور 27ویں ترمیم 26ویں ترمیم نے عدلیہ کا بیڑا غرق کر دیا۔ یہ جو مسنگ پرسن ہے، لوگوں کو اٹھا لیا جاتا ہے، کچھ لوگ جینون اٹھائے جاتے ہیں، کچھ لوگوں ایک بیانیے کی حد تک ہوتے وہ دہشت گردوں کے ساتھ ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ہمارا بندہ غائب ہو گیا، حالانکہ یعنی لیکن چیزیں ظاہر واضح ہونی چاہیے۔ مسنگ پرسن کا کیس تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، اور جس میں محسن اختر کیانی صاحب نے بڑا واضح آج موقف اختیار کیا، اور پہلے بھی واضح موقف ہی ان کا ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا یہ عدالت قانون کے مطابق چلنا چاہتی ہے، حکومت کی طرف سے کوئی عدالت کو انفارمیشن دینا نہیں چاہتا، ان کیمرہ بریفنگ سے کیوں ڈر رہے ہیں؟ عدالتیں ریاست کے حقوق کے بھی اتنی تحفظ کے لیے بنی ہیں جتنی شہریوں کے۔ یہ تصور پیش کرنے کی ضرورت نہیں کہ عدالتیں متعصب ہیں، جج متعصب ہیں، جج کوئی موقع کا گواہ نہیں ہوتا، شواہد دیکھنے ہوتے ہیں۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ وہ دہشت گرد ہیں تو ہوگا دہشت گرد، لیکن ثابت تو کریں۔ ہم یہ کہیں کہ ہماری ایجنسیز کی اہلیت ختم ہو گئی ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ ہمیں ان لوگوں پر فخر ہے جو فیلڈ میں کام کر رہے ہیں، انہیں بھی عدالتوں پر اعتماد کرنا ہوگا، وزارت دفاع کو عدالتوں پر اعتماد کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، ہم جتنے عام لوگوں کے لیے جج ہیں اتنے ہی باقیوں کے لیے بھی جج ہیں، ہم سب کا تحفظ کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، جن لوگوں کو آپ اٹھاتے ہیں وہ دہشت گرد ہوں گے، ہم مان لیتے ہیں وہ دہشت گرد ہیں، لیکن ایٹ لیسٹ آپ ثابت تو کریں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ بہرحال اور بھی چیزیں تھی، فیض آباد کو بند کیا جا رہا ہے سیکیورٹی کی وجوہات کی بنا پر، اور ظاہر ہے جب یہ پاکستان نے افغانستان پر اٹیک کیا ہے تو اس کے بعد اب بیک لیش آ سکتا ہے۔ اسلام آباد میں اس سے پہلے بھی پچھلے 3 مہینوں میں 2 سوسائڈ اٹیکس ہو چکے ہیں۔ بہرحال اگلے ویلوگ کے اندر تفصیل سے چیزیں آپ کو دکھائیں گے بھی اور رپورٹ بھی کریں گے۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔